रहीम। जनाब मोहतरम, आज आपके सामने मैं एक ऐसा टॉपिक लेके आपकी हाजिर खिदमत हूँ जो नहायत दिलचस्प टॉपिक है। और ये दिलचस्पी का ये आलम है कि जिस वक्त आप इसको देखेंगे कि साइंटिफिकली ये वाकई होता है, ये इतना मज़े का टॉपिक है कि जिस वक्त आप देखेंगे कि साइंटिफिकली इसके तमाम के तमाम पैटर्न्स को डिफाइन किया गया और वाकई ये चीज़ है, तो आप हैरान रह जाएंगे। आप बड़ा इंटरेस्टिंग फील करेंगे कि ये डेफिनेटली ये होता है। असल में हमारा जो आज का इंटरेस्टिंग टॉपिक है वो है मुकाफात अमल। मुकाफात अमल का मतलब है जो करोगे वो वापस मिलेगा। इसकी चक्की कैसे चलती है ये ज़रा देखते हैं। असल में साइंस कहती है कि दिमाग कभी भी बूढ़ा नहीं होता। दिमाग कभी बूढ़ा नहीं होता। फॉर एग्जांपल, मैं ऐसा करता हूँ कि एक नहायत गरीब मुल्क के गरीब इंसान को जो बूढ़ा है उसको मैं एक 5 स्टार होटल में या एक एक बहुत ही डेवलप्ड स्टेट के अंदर अमेरिका में मैं छोड़ आता हूँ। मैं कहता हूँ 10 साल तुमने यहीं पे रहना है। अब वो इंसान, उसको ये भी पता है कि सब कुछ उसने अपनी मर्जी से खुद करके जिंदा रहना है, तो वो क्या करेगा? उसकी फर्स्ट पॉलिसी उस पर ये होगी कि वो उस इलाके को सेंस करेगा। वो देखेगा कौन कौन सी चीज़ें उसके मुवाफिक है, कौन सी उसके नामुवाफिक है, कौन सी चीज़ें उसकी ज़िंदगी के लिए अहम पार्ट प्ले करेंगी, कौन सी चीज़ें उसकी ज़िंदगी के लिए गैर अहम पार्ट प्ले करेंगी। वो उसके बाद खैर और शर की डेफिनेशन को डिफाइन करके वहाँ पे ज़िंदा रहने की हर मुमकिन कोशिश करेगा। ये चीज़ जो होती है इसको कहते हैं दिमाग का दिफाई निज़ाम, डिफेंसिव सिस्टम। और ये डिफेंसिव सिस्टम जो है ये माहौल से और इर्द गिर्द की चीज़ों से इंसान खुद सीखता है। ख्वाह लाख कोई आपको बड़ी बड़ी टेक्नोलॉजी से भी सिखा ले कि कौन सी चीज़ खैर है और कौन सी शर है, नहीं। जो आपका दिमाग आपको सिग्नल कर रहा है कि ये चीज़ इतनी अच्छी है और इतनी बुरी है, आप वहीं भी उसको डिफाइन कर लेते हैं, मान लेते हैं कि हाँ ऐसा होता है। और एक और इंटरेस्टिंग बात वो ये है कि कुव्वत दिफा के पेश नज़र दिमाग की पिक पावर हमारे अंदाजों से ज़्यादा होती है। अभी हम लोग हमारे पास, मैं आपको बड़ा एक मज़े का ये मतलब टॉपिक है कि ना, दो चीज़ें होती हैं। एक वो है कि दिमाग में बुराई का निज़ाम जो है वो बुराई के नोटिस में होता है, अच्छाई का निज़ाम अच्छाई के नोटिस में होता है। लेकिन दरमियान में एक प्लेस ऐसी मौजूद होती है, ये दो प्लेसेस के दरमियान एक छोटी सी जगह ऐसी होती है जहां से इंसान को मशवरा आ रहा होता है, और ये खुदाई राज है। नो वन नोस, कोई इसको नहीं जानता। तो असल में पिक पावर ये होती है कि अभी हम एक डिसीजन लेने का सोच भी रहे हो, लेकिन दिमाग अपने डिफेंसिव वे से डिसीजन ले जाता है। वो कहता है कि ये करना है, इसको करके रहना है। अच्छा, आप लोगों ने देखा अल्लाह करीम के इस निज़ाम कायनात में वो पूरी कायनात का मालिक है। बहुत से आलमीन है, वो उनका मालिक है। तो कभी सोचा है आपने कि उस ज़ात ने कुरान पाक में ये कहा कि इंसान ना शुक्र है? वो मफहूम है उस आया मुबारक का कि इंसान ना शुक्र है। उसके बाद ये भी है कि कुछ लोगों की इबादतें इनके मुंह पे मारी जाएंगी। फिर ये भी है, बार बार है कि अकल वालों के लिए निशानियां हैं। अच्छा, कभी सोचे यार कि वो जो इतनी बड़ी कायनात का मालिक है उसको क्या हम जैसे लोगों के सजदे मतलब करना, क्या वो जात जो है वो मानती है इस चीज को कि उसको जरूरत है? वो तो इतनी ज्यादा ओमनीपोटेंट पावर है कि सब कुछ उसका है। तो हम लोग असल में समझते नहीं है कि हम अगर नमाज पढ़ते हैं तो हम नो डाउट हम खुदा पाक के सामने झुकते हैं, हम उसकी इबादत करते हैं। लेकिन कभी सोच के देखना कि साइकोलॉजी क्या कहती है कि नमाज पढ़ोगे तो क्या होगा। अब मैंने पहले बताया 3 पोर्शन है, एक खैर का है, एक शर का है, एक वो है जो इंसान को जिस रास्ते से कोई एक मशवरा मिल रहा होता है कि तुमने ये करना है। वो उसका खुद से खुदा से ताल्लुक होता है, शऊर और नाशऊर के दरमियान एक लिंकिंग होती है। अच्छा, साइकोलॉजी ये कहती है कि जिस वक्त एक इंसान नमाज पढ़ता है ना, उसके 3 फेज हैं। पहली बात है सिर्फ नमाज पढ़ी, दूसरी बात है बाजमात पढ़ी, तीसरी बात है टाइम पे पढ़ी। ये तीनों काम अगर आप करते हो ना, तीनों की कैटेगरीज डिफरेंट है। एक काम जो नमाज पढ़ ली,
کام خیر کا کیا لیکن ذمہ داری نہیں تھی، باجماعت پڑھی، کام خیر کا بھی کیا، ذمہ داری سے کیا، اور دل سے پڑھی، اس کا مطلب ہے خیر کا بھی تھا، ذمہ داری کا بھی تھا، اور دل سے ایک چیز کو ایکسیپٹ کیا تھا کہ دس از رائٹ. اور جب یہاں پہ یہ بات آتی ہے کہ جب ایک چیز کریکٹ ہے تو آپ کے دماغ میں ایک سوچ جو خیر کی ہے نا، اس کے اندر اسٹرینتھ پیدا ہوتی ہے، خیر کا سگنل چل جاتا ہے کہ یار یو آر ڈوئنگ ویری گڈ. اب وہ خیر کے جو راستے چلے ہیں نا، وہ راستے انسان کے اندر، انسان کی طبیعت کے اندر اطمینان پیدا کر دیتے ہیں. وہ اتنے ذمہ دار ہوتا ہے، وہ چیزوں کو ذمہ داری سے دیکھنا شروع کرتا ہے، اس کی ٹائم ڈیپینڈنسی اچھی ہو جاتی ہے. اب بات کرتے ہیں ذرا ایک برے کام کی طرف، ہم شر کے پہلو کی بات کرتے ہیں. برے کام کیے، اب مائنڈ میں ایک آپ کو ایک چیز بتا دوں، برا کام کرنے کے بعد بھی سوچے یا نہ سوچے کہ اس نے کام غلط کیا ہے، لیکن بات بڑی ٹرو ہے کہ اس کا مائنڈ ایک سمندر ہے، وہ جتنا مرضی چاہے، جو ایک سگنل جا کے اس کو ریسیو ہو گیا نا، وہ اس کے دماغ میں بیٹھ گیا ہے. وہ اس کو 100 سال بھی یاد نہ کرے لیکن مائنڈ میں بیٹھ چکا ہے، اور وہ اس کو بار بار ایک چیز کے اوپر پریونٹنگ بات یہ بتا رہا ہے کہ جو کام تم نے کیا ہے نا، اس کام کی اول و آخر حقیقت یہ ہوگی کہ یا تو تم جس کے ساتھ کیا ہے، نہ تم ایک علیحدہ علاقے میں ہو نہ وہ ایک علیحدہ علاقے میں ہے، تم بھی اپنا ڈیفینسو قائم کرو گے، وہ بھی ڈیفینسو قائم کرے گا. اور اصل میں یہ جو سوچے ڈیفینسو کی جو بات چلتی ہے نا، دماغ آپ کے ایکشنز کو کنٹرول کر دیتا ہے. وہ کہتا ہے کہ یہ جو کام تم نے کیا تھا اس کے مطابق آپ کو نہیں پتا ہوتا، لاشعور سے ایکشن ایسے بن چکے ہوتے ہیں کہ دراصل آپ اسی غلط کام کے پیش نظر اپنے آپ کو ٹھیک ٹریک پہ ٹریک اپ نہیں کر سکتے. I can never ever consider that کہ ایک بندہ جو ہے وہ اس نے کسی کو گالی دیا اور اس کے مائنڈ میں بالکل زیرو ٹالرنس پالیسی کے تحت گالی دینے کے بعد وہ بالکل نارمل بیہیو کرے گا، شکل سے جتنا مرضی اچھا بیہیو کر لے، لیکن جو ایگزیکٹ لائن ٹو لائن ایک رائٹ ٹریک پہ چلنا ہے وہ نہیں چل سکتا. وہ اس کے مائنڈ میں وہ مطلب وہ کھوکھلا پن ہے، وہ ختم ہو چکی ہیں چیزیں. آپ وہ کہتے ہیں نا کہ کاغذ کے پھولوں سے کبھی خوشبو نہیں آتی، آپ جتنا مرضی اگلے کے آگے جو ہے نا وہ راگل آپ نے بھی، آپ یو آر رائٹ یار خیر ہو، لیکن کچھ بھی نہیں ہے. ایسا نہیں ہے، اندر سے جو چیز جو اسپرٹ ختم ہوئی ہے نا، وہ اسپرٹ دوبارہ سے نہیں اٹھتی. یہ ایک برے کام کا نتیجہ ہوتا ہے. اور یہ بات ہوتی ہے کہ برے کام کی وجہ سے نا جو ڈیفینسو سسٹم قائم ہے، وہ برین میں جو چیز بیٹھ چکی ہے نا، اس نے جب تک اس کو سامنے لا کے کلیئر نہیں کیا جائے گا تب تک وہ آپ کے سامنے وہ آپ سے ایکشنز کرواتا رہے گا، وہ کام آپ سے ایکشن کرواتا رہے گا جو کہ اس برے کام کی وجہ سے ہو رہے ہیں، جو آپ کے لیے نقصان دہ ہوں گے. تو یہ چیز جو ہے نا، یہ دراصل پورے کے پورے برین کے سسٹم میں پھیل چکی ہوتی ہے. اب وہ جو ایکشنز چل رہے ہیں نا، وہ بندہ اپنے طرف سے کہہ رہا ہے میں نے کیا ہی کچھ نہیں ہے ہی کچھ نہیں، لیکن اصل میں وہ ایکشنز ہی ایسے ہو چکے ہیں کہ وہ خود اس چیز سے بالا تر ہے، اس کو نہیں پتا چلا. تو اصل میں بات یہ ہے کہ عبادتوں کی نو ڈاؤٹ کہ وہ اومنیپوٹنٹ پاور ہے، گریٹفلنس ہے، گریٹنس ہے اس خدا کی ذات کی. ہم لوگ اگر اچھا کام کرتے ہیں نا تو اس کے اندر صرف اور صرف فائدہ ہوتا ہے، تو وہ ہم لوگوں کو، صرف ہم لوگوں کا بینیفٹ ہے. کیا بینیفٹ ہے ہم لوگوں کا؟ وہ صرف یہ کہ ہمارے اندر ڈسپلنڈ ویلیوز جو ہیں وہ ڈیولپ ہوتی ہیں، جو چیز اس کو بتاتی ہے کہ ایوری تھنگ از رائٹ. اب میں اپنی نیکسٹ ویڈیو میں آپ کو یہ چیز ضرور بتاؤں گا کہ آپ جب دعا مانگتے ہیں تو دعا قبول کیوں نہیں ہوتی، کیا ریزن ہے دعا کی قبولیت کیوں نہیں ہوتی یار، وٹ از رانگ، کیا وجہ ہے، کیا چیز ایبسنٹ ہے؟ نماز بھی پڑھتے ہو، دعا بھی کرتے ہو، قبول نہیں ہوتی. ول سی ان دا نیکسٹ ویڈیو. تھینک یو سو مچ.